बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 अगस्त है और दिन है सोमवार का। 3 अहम इशूज़ पर बात करेंगे। आगाज़ करते हैं सदर यूनिवर्सिटी में पेश आने वाला वाक़या। जो इस्लामाबाद कैंपस है वहाँ पे एक वाक़या हुआ, उसकी वीडियोज़ इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हैं। ये वाक़या क्या हुआ, सिक्योरिटी ज़राए क्या कह रहे हैं और वहाँ के स्टूडेंट्स क्या कह रहे हैं, और एक जो मौक़िफ़ डॉक्टर आइना है जो उनका है, उनका मौक़िफ़ क्या है। वाक़या ये पेश आया, जो पहले तो वीडियोज़ वायरल हुई जिसमें नज़र आ रहा है कि स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं और फिर एक लेफ्टिनेंट कर्नल जो है बावर्दी, वो अपनी अहलिया के साथ वहाँ पे नज़र आते हैं और स्टूडेंट्स के साथ उनकी तल्ख़ कलामी होती है, धक्कम पेल होती है। फिर स्टूडेंट्स उनको बताया गया कि यरगमाल बना लेते हैं, या स्टूडेंट्स उनको अंदर ले जाते हैं और उनको बिठा लेते हैं। और उसके बाद फिर ये हुआ कि अच्छा, इस दौरान जो सबसे अफसोसनाक वाक़या हुआ वो ये हुआ कि जो लेफ्टिनेंट कर्नल हैं वो फायर करते हैं 2, लेकिन वो फायर नहीं होता। फिर वो 2 या 3 और फिर वो हवाई फायरिंग करते हैं तो फायर हो जाता है। और इस तरह से ये एक अफसोसनाक वाक़या जो है वो पेश आया। अच्छा, उस पे हुआ ये कि पहले मैं बता देता हूँ कि सिक्योरिटी ज़राए आप क्या कह रहे हैं। सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से जो चंद अकाउंट्स हैं सिक्योरिटी ज़राए के, वहाँ से खबर आई कि सरहद यूनिवर्सिटी में चंद स्टूडेंट्स यूनिवर्सिटी के हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट फ़ीस के मामले और क्लासेस के इशू पर एहतजाज कर रहे थे। यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट अफेयर्स की हेड डॉक्टर आइना स्टूडेंट से बातचीत करने गई, जिस पर चंद मुश्तिल स्टूडेंट्स ने उनसे बदतमीज़ी की। डॉक्टर आइना ने अपने शोर जो फ़ौज में अफसर हैं उनको मदद की कॉल की। अच्छा, ये जो सिक्योरिटी ज़राए बात कर रहे हैं वो कुछ और है। जो अभी डॉक्टर आइना का मौक़िफ़ एक हमारे जर्नलिस्ट दोस्त ने बयान किया, उसमें थोड़ा सा तज़ाद है। फिर आगे कहा गया कि जब वो अफसर वहाँ पहुँचा तो स्टूडेंट्स ने उनसे भी बदतमीज़ी की, जिस पर यह नाखुशगवार वाक़या पेश आया। ताहम मुतल्लिका अफसर को तहवील में ले लिया गया है और उसके खिलाफ तादीबी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया है। पाक फ़ौज की अवलीन तरजीह तादीबी निज़ाम और इंसाफ है। इंक्वायरी की जो भी रिपोर्ट आई उसके मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। उसके बाद स्टूडेंट्स का मौक़िफ़ आया है। स्टूडेंट्स कहते हैं कि एक HOD है वहाँ पे, डॉक्टर जदून, शायद उनका नाम बताया जा रहा है, डॉक्टर जदून खान। उनकी कोई डॉक्टर आइना के साथ कोई तनाज़ा चल रहा था और स्टूडेंट्स कहते हैं कि डॉक्टर आइना ने उनको जो है वो गालम गलोच की, उनसे तल्ख़ कलामी की, बल्कि उनको कहा कि मैं तुम्हारे पर FIR करवाऊँगी। और स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि हम डॉक्टर जो जदून हैं, जो HOD हैं, उनके हक़ में हम स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि हम प्रोटेस्ट कर रहे थे। और फिर ये सारा जो है वो वाक़या पेश आया। अब आए तीसरे मौक़िफ़ के ऊपर। अच्छा, वैसे ही जो लेफ्टिनेंट कर्नल साहब हैं, इनका जो नाम बताया जा रहा है वो असफंदयार वली, इनका जो है वो नाम बताया जा रहा है। अच्छा, उसके बाद ये तीसरा मौक़िफ़ है, ये हमारे दोस्त इब्रार वली जो हैं, उन्होंने बहुत अहम ट्वीट किया है। इब्रार वली बहुत अच्छे रिपोर्टर हैं। इब्रार वली कहते हैं कि सरहद यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद कैंपस में आज पेश आने वाले वाक़े की अहम तफसीलात सामने आई हैं। वीडियो में नज़र आने वाले आर्मी अफसर के साथ मौजूद खातून की शनाख्त डॉक्टर आइना अता के नाम से हुई, जो सरहद यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया से वाबस्ता हैं। डॉक्टर आइना अता के मुताबिक कुछ तलबा और तालबात अपने मुतालबात के हक़ में एहतजाज कर रहे थे और वो जब उनसे बात करने पहुँची तो तलबा ने उन्हें घेर लिया। उनका दावा है कि ये सब कुछ बाकायदा मनसूबाबंदी के तहत उनके खिलाफ किया गया। डॉक्टर आइना ने एक HOD पर हरासा करने के इल्ज़ाम भी आयद किए हैं और बताया है कि वो इस मामले पर थाना हमक में FIR भी दर्ज करवा चुकी हैं। फायरिंग के वाक़े पर डॉक्टर आइना का कहना है कि जब वो तलबा और तालबात के दरमियान गिरी हुई थी तो किसी ने, यानी उन्होंने घेरा हुआ था, तो किसी ने उनके शोर को फ़ोन करके इतला दी कि उन्हें यूनिवर्सिटी में घेर लिया गया है। उनके मुताबिक उनके शोर अपनी ड्यूटी पर जा रहे थे और इतला मिलने के बाद फौरी तौर पर वो यूनिवर्सिटी पहुंचे। डॉक्टर आइना के मुताबिक जब उनके शोर उन्हें वहां से लेकर दफ्तर या ब्लॉक की तरफ जा रहे थे तो तलबा और तालबात ने उन्हें मुसलसल घेरे रखा और इस दौरान हाथापाई हुई। उनके शोर पर भी हाथ उठाया गया और उनकी वर्दी फाड़ दी गई, जिसके बाद फायरिंग का वाक़या पेश आया। डॉक्टर आइना का मौक़िफ़ है कि अगर उनके शोर किसी पेशगी इरादे के तहत वहाँ आते तो अकेले ना आते बल्कि मज़ीद लोगों के साथ आते। उनका कहना है कि खातून की जानिब से शोर को फ़ोन करके ये इतला दी जाए कि उसे घेर लिया गया है तो वो पहले यूनिफॉर्म तब्दील करने की बजाय फौरी तौर पर अपनी अहलिया की मदद के लिए पहुंचेगा। यह डॉक्टर आइना अता की जानिब से वाक़े पर सामने आने वाला मौक़िफ़ है। उनकी जानिब से HOD पर आयद किए गए इल्ज़ामात और वाक़े की दीगर फ़रीक़ैन का मौक़िफ़ भी जल्द सामने आ जाएगा। वैसे ज़ाहिर है इस पर कोई भी मैं कोशिश कर रहा था कि बराह रास्त किसी से बात हो जाए, लेकिन नहीं हो सकी। लेकिन अगर कोई इस पर किसी का मुतज़ाद कोई इन्फॉर्मेशन है तो वो ज़रूर हमारे साथ ये इन्फॉर्मेशन जो है वो शेयर करें। तो ये बहरहाल देखें, इसमें कोई शक नहीं है कि ये बात हो सकती है कि स्टूडेंट्स ने डॉक्टर आइना अता जो हैं फ़ीमेल हैं उनके साथ शायद की बात कर रहा हूँ कि उनसे बदतमीज़ी भी की हो, जो कि जस्टिफाइड नहीं है। लेकिन इस तरह से, और ये भी चले हैं कि उनके हस्बैंड वहाँ पे पहुँच गए थे, लेकिन ये भी आप देखें कि जब उनके हस्बैंड वहाँ पर मौजूद है तो पुलिस भी वहाँ पर मौजूद है। तो बजाय उनके हस्बैंड को खुद कानून हाथ में लेने के, फायर करने के, उनको पुलिस को कहना चाहिए था। और वो तो हाजिर सर्विस लेफ्टिनेंट कर्नल हैं, तो वो तो एक कॉल करते तो
आधे इस्लाम आबाद की पुलिस वहाँ पर पहुँच सकती थी, इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के लोग वहाँ पहुँच सकते थे, तो उनको किसी सूरत भी कानून हाथ में नहीं लेना चाहिए। बहरहाल इसकी साफ शफाफ इंक्वायरी होनी चाहिए, और अगर स्टूडेंट्स ने, किसी भी स्टूडेंट ने डॉक्टर आइना अता के साथ अगर मिसबिहेव किया है, बदतमीज़ी किया है, उनके साथ मिसबिहेव किया है, तो उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन इस चीज़ को बहरहाल जस्टिफाई नहीं किया जा सकता, इस अमल को जस्टिफाई नहीं किया जा सकता जो असफंदियार वली जो लेफ्टिनेंट कर्नल हैं उनकी जानिब से हुआ है। अब अगली खबर पर आते हैं जी। इमरान खान साहब का मामला आपको पता है कि तौहीन अदालत हो चुकी है, तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी दायर हो चुकी है। होना तो ये चाहिए था कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस जाहिया अफरीदी आज केस को समाअत के लिए मुकर्रर करते, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में जमा होने वाली हुकूमती रिपोर्ट खुद ये बताती है कि इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा गया, उनको मेंटली टॉर्चर किया जा रहा है, और उस मेंटल टॉर्चर की वजह से उनका ब्लड प्रेशर का इशू है। ये खुद हुकूमत के अपने डॉक्टर्स की रिपोर्ट में है। फिर इंपॉर्टेंट बात यह है कि वो रिपोर्ट जब सुप्रीम कोर्ट में सबमिट होती है तो उस रिपोर्ट को हुकूमत निगलेक्ट नहीं करती, उसके ऊपर एतराज़ात नहीं उठाती, उसको तस्लीम कर लेती है। फिर उस रिपोर्ट की बुनियाद पर जजेस जब ऑर्डर कर देते हैं तो उस ऑर्डर पे इम्प्लीमेंटेशन की बजाय जो ड्रामा हुआ वो आपके सामने है। अब इस वक्त जो बाल है वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान के कोर्ट में। क्यों? क्योंकि देखें, आज बैरिस्टर गौर साहब और लतीफ़ खोसा साहब गए सुप्रीम कोर्ट, उन्होंने चीफ जस्टिस पाकिस्तान से मुलाकात की कोशिश की। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि वो मसरूफ़ हैं। ऐसी कौन सी मसरूफियत है कि पाकिस्तान के एक साबिक वज़ीर आज़म, ना सिर्फ साबिक वज़ीर आज़म बल्कि अब भी अगर फॉर्म 45 के मुताबिक रिजल्ट जारी होते तो आज इमरान खान पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर होते, उनकी दोताई अक्सरियत होती। तो ये अब चीफ जस्टिस पाकिस्तान पर एक बड़ा सवाल है कि पहले भी उनके ऊपर उंगलियां उठती हैं कि वो इमरान खान के मामले में इसलिए उस तरह से अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं करते क्योंकि इमरान खान 26वीं तरमीम के ख़िलाफ़ हैं, और चीफ जस्टिस पाकिस्तान बरह रास्त 26वीं तरमीम के बेनिफिशरी हैं। क्योंकि आज अगर 26वीं तरमीम का खत्म हो जाए तो जस्टिस जाहिया अफरीदी साहब चीफ जस्टिस पाकिस्तान नहीं रहेंगे, बल्कि जस्टिस मुनीब अख्तर साहब जो हैं वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान बन जाएंगे। तो इसलिए जस्टिस जाहिया अफरीदी साहब को इमरान खान के मामले में बजाय खुद कोई इकदाम करने के, उनको ये मामला वैसे ही मुनीब अख्तर साहब के पास भेजना चाहिए कि वो इस मामले को देखें। उनको ये इख्तियार उनको देना चाहिए, और अगर खुद करना है तो खुद वो बर वक्त उनकी दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर करें, क्योंकि इस वक्त नेगलिजेंस नहीं हो सकती। देखें, इमरान खान क्यों कैद है, किसकी कैद में है, कौन ये सारा कुछ कर रहा है, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है, ये पूरा पाकिस्तान जानता है। लेकिन इस वक्त जो तहरीक इंसाफ बात कर रही है, जो तहरीक इंसाफ का वर्कर बात कर रहा है, जो इमरान खान की बहनें बात कर रही हैं, वो सब दुरुस्त बात कर रहे हैं कि इस वक्त तो बाल चीफ जस्टिस पाकिस्तान के कोर्ट में है, क्योंकि इस वक्त इख्तियार चीफ जस्टिस पाकिस्तान का है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान जो है वो ये केस समाअत के लिए मुकर्रर करें। करना तो उनको चाहिए था कि वो हफ्ते वाले दिन लगा देते, इतवार को अदालत खोलते, क्योंकि इस हवाले से बैरिस्टर गौर साहब ने जो बताया, और उनके पास पूरी तारीखें हैं गौर साहब के पास, कि 15 मरतबा वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जा चुके हैं, 25 मरतबा इस्लामाबाद हाई कोर्ट जा चुके हैं। यानी केसेस की समाअत के अलावा जब वो जाके कहते रहे कि हमारे केसेस लगाएं, इमरान खान को इंसाफ दें। फिर उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान बिजी थे, गौर साहब ने कहा, उन्होंने कहा कि हमने जाके कहा है कि कल या परसों इमरान खान का केस ज़रूर लगा दें। सुप्रीम कोर्ट पहले भी वो जो जुल्फ़िकार इकबाल साहब ने बताया है कि ऑनलाइन बैठ सकते हैं जजेस, 2 जजेस यहाँ से, शायद वही साहब लाहौर से, और शायद वही साहब को इस्लामाबाद भी बुलाया जा सकता है, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। ये कोई सियासी केस नहीं है, ये कोई दीवानी केस नहीं है, ये कोई प्रॉपर्टी का केस नहीं है, ये एक साबिक वज़ीर आज़म, बल्कि जिसको अब भी पाकिस्तान के लोगों ने वज़ीर आज़म मुंतखब किया, ये उसकी ज़िंदगी का मसला है। इमरान खान एक फ़र्द या एक शख्स नहीं है, करोड़ों वोटर्स ने उनको वोट दिया है, करोड़ों पाकिस्तानियों के लीडर हैं पाकिस्तान। देखें, मैं कोई लफाजी नहीं कह रहा, मैं कोई मुहावरा नहीं कह रहा, मैं कोई दावा नहीं कर रहा, ये एक हकीकत है कि पाकिस्तान के 90% से ज़्यादा लोग इमरान खान के साथ हैं। तो 90% लोगों के, पाकिस्तान के लोगों के वो लीडर हैं और नुमाइंदे हैं, तो उनको कैसे आप इस चीज़ को निगलेक्ट कर सकते हैं कि आप उनका केस नहीं लगा रहे। अच्छा, उसके बाद जो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है वो 2 डेवलपमेंट्स हैं। एक तो जो रजिस्ट्रार हैं उन्होंने ये कमिटमेंट दिया है कि वो आज फाइल चीफ जस्टिस पाकिस्तान के सामने रख देंगे, और जल्द समाअत की दरख्वास्त भी तहरीक इंसाफ आज दायर कर देगी। तो इसी तरह से आज जो है वो हुकूमत की जो रिव्यू पिटीशन है, रिव्यू एप्लीकेशन है, उसको नंबर लग गया है। पीटीआई की कंटेम्प्ट, जो डॉक्टर उस्मा की कंटेम्प्ट एप्लीकेशन है, उसको अभी नंबर नहीं लगा, वो भी लग जाएगा उम्मीद है। तो अब उन्होंने ये कहा बैरिस्टर गौर साहब ने कि इमरान खान जब भी जाएंगे वो अपना टेस्ट करवाएंगे, जो उनका ज़रूरी ट्रीटमेंट होगा वो करवाएंगे, और 1 मिनट भी इजाफी वो जेल से बाहर हॉस्पिटल में नहीं बैठेंगे। लतीफ़ खोसा साहब ने कहा कि सिटी एंजियोग्राफी मशीनी ख़राब थी, डॉक्टर फैसल सुल्तान को अगवा करके रखा गया 4-5 घंटे, और उन्होंने कहा पूरे मुल्क के लिए लम्हा फ़िक्री है कि एक साबिक वज़ीर आज़म कह रहा है कि मेरे साथ मुर्सी वाला सलूक जो है वो किया जा सकता है। अब देखें, इस वक्त पीटीआई की इंटरनल लड़ाइयाँ जो हैं उन पे पीटीआई को फोकस करने की बजाय, या मरियम भट्टू साहिबा ने, मैंने ट्वीट तो नहीं पढ़ा, को बता रहा था कि उन्होंने अलीमा खानम साहिबा के खिलाफ ट्वीट कर दिया, इन चीज़ों का इस वक्त क्या फ़ायदा होगा?
یہ اگر مریم بٹو صاحبہ نے ٹویٹ کیا ہے علیمہ خانم صاحبہ کے خلاف تو انہوں نے ان کا پرپس کیا ہے, وہ کیا چاہتی ہیں؟ اس وقت پی ٹی آئی کا ٹوٹل فوکس اور پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کا یہ ہونا چاہیے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی کنٹمپٹ ہو چکی ہے, سپریم کورٹ پہ دباؤ بڑھانا چاہیے, چیف جسٹس پاکستان پہ دباؤ بڑھانا چاہیے, ان کے حوالے سے آواز اٹھانی چاہیے, چیف جسٹس پاکستان کو بار بار ان کو یاد دلانا چاہیے اور ان کو لائم لائٹ میں لانا چاہیے چیف جسٹس پاکستان کو کہ آپ کی عدالت کے فیصلے کی توہین ہو چکی ہے. آپ دیکھیں یا حکومت کے خلاف فیصلہ آئے گا یا عدالت کی جو ساکھ پچھلے ایک ہفتے میں بنی ہے وہ ساکھ دوبارہ چلی جائے گی. اور ویسے چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کو یہ سوچنا چاہیے کہ جب سے وہ چیف جسٹس پاکستان بنے ہیں اس دن سے لے کے آج تک ایک ہی بار ایسے ہوا ہے کہ 72 گھنٹوں کے لیے سپریم کورٹ کی عزت رہی, سپریم کورٹ کا نام مقام اور مرتبہ بنا, لوگوں نے دعائیں دیں سپریم کورٹ کو, لوگوں نے عزت سے سپریم کورٹ کا نام لیا. ایک ہی ٹائم آیا 72 گھنٹے کے لیے اور وہ تھا جب انہوں نے یہ آرڈر دیا کہ عمران خان کو 48 گھنٹوں میں 2 دن میں عمران خان کو ہاسپٹل لے کر جائیں. تو ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اگر آپ انصاف کریں گے تو لوگ آپ کی عزت کریں گے. جیسے شاہد وحید صاحب, جیسے نعیم اختر افغان صاحب, جیسے اشتیاق ابراہیم صاحب کی لوگوں کے دلوں میں عزت بڑھی, دعائیں دی لوگوں نے. تو اب پی ٹی آئی کو انٹرنل لڑائیوں میں فوکس کرنے کی بجائے اور اس نے یہ کر دیا اس نے وہ کر دیا, یہ چیزیں ہوتی رہیں گی. یہ پچھلے 3 سال سے پی ٹی آئی کر رہی ہے. پی ٹی آئی کو اس وقت ٹوٹل فوکس سپریم کورٹ پر اور چیف جسٹس پاکستان پر رکھنا چاہیے, بار بار چیف جسٹس پاکستان کو یاد دلانا چاہیے. اور میں آپ کو بتاؤں چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ افریدی صاحب جب سوشل میڈیا پہ ان کی تصویریں لگیں اور ان سے اپیل کی گئی, استدعا کی گئی, ان سے درخواست کی گئی, ان کے حوالے سے بات کی گئی تو یہ ہیٹ ان تک پہنچی ہے, یہ بات ان تک پہنچی ہے. اور پھر میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ جب عمران خان صاحب کی بہنیں ایک بار گئی تھیں وہاں پر بیٹھی رہیں اور پھر چیف جسٹس پاکستان نے پیغام بھجوایا کہ پلیز آپ چلی جائیں, انہوں نے کہا ہم نہیں جائیں گی. پھر چیف جسٹس پاکستان نے سلمان اکرم راجہ صاحب کو بلا کے ان سے ملے. تو کہنے کا مقصد یہ کہ جب ان کو لائم لائٹ میں لایا جاتا ہے تو وہ اس چیز کا پریشر محسوس کرتے ہیں. اور اس وقت اگر کوئی عمران خان صاحب کی صحت کے معاملے میں ایک ریلیونٹ شخصیت ہے تو وہ چیف جسٹس پاکستان ہے. کیوں؟ کیونکہ سپریم کورٹ کا آرڈر تھا, اس کا توہین ہو چکی ہے, عمل درآمد نہیں ہوا. اب چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ افریدی کے حلف کا تقاضا یہ ہے کہ وہ یہ کیس آج ہی سماعت کے لیے لگائیں, کل سماعت کے لیے لگائیں اور عمران خان کو ہاسپٹل منتقل کروائیں. کیونکہ آپ ایک چیز نوٹ کریں, رانا ثناء اللہ نے کیا کہا ہے, انہوں نے کہا عمران خان عدالتوں کی کسٹڈی میں, عدالتوں کے فیصلوں کے تحت وہ جیل میں, اگر خدا نخواستہ عمران خان کو کچھ ہوتا ہے تو عدالتیں ذمہ دار ہوں گی. تو پھر یہ کیا چیف جسٹس پاکستان کے تک یہ بیان نہیں پہنچا؟ کیا چیف جسٹس پاکستان کو نظر نہیں آ رہا؟ کیا چیف جسٹس پاکستان کو نظر نہیں آ رہا کہ عمران خان کی صحت کے اس وقت ایشوز کیا ہیں, کیا ان کے ساتھ ہو رہا ہے, جس طرح سے ان کو قید تنہائی میں رکھا گیا؟ تو لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس پاکستان جب ان کے حوالے سے یہ براہ راست موجود ہے کہ وہ ایک ایسی آئینی ترمیم کے بینیفیشری ہیں جس کی عمران خان مخالفت کرتا ہے تو یہاں ان کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے اور یہ عمران خان کی زندگی کا مسئلہ ہے. تو یہاں پہ چیف جسٹس پاکستان خود کو کسی صورت بری ذمہ نہیں کر سکتے. باقی آپ نے دیکھ ہی لیا کہ ایک اوپن لیٹر آ گیا ہے جمائمہ خان کا, اور اس کو تھوڑا سا میں حذف کر کے پڑھوں گا, آپ کو وجہ پتہ ہی ہے. ایک تو انہوں نے جو یو کے پرائم منسٹر ہیں ان کو, وزیر خارجہ, ان کو انہوں نے کہا ہے کہ وہ برطانیہ کب تک جو ہے وہ خاموش رہے گا. انہوں نے کہا کہ عمران خان جو ہے وہ 3 سال سے میرے 2 بیٹوں کے والد اور پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کو ان کے مخالفین کی جانب سے ذاتی انتقامی کارروائی کے تحت بے رحمی سے سزا دی جا رہی ہے. اقوام متحدہ کے مطابق یہ صورتحال تشدد کے زمرے میں آتی ہے اور اب ان کی جسمانی اور ذہنی صحت پر ممکنہ طور پر جان لیوا اثرات مرتب ہو رہے ہیں. وہ 3 سال سے قید تنہائی برداشت کر رہے ہیں. تقریباً 10 ماہ سے ان کے خاندان کو ان سے رابطے سے محروم رکھا گیا. انہیں بنیادی انسانی جو حقوق ہیں وہ میسر نہیں ہیں, فیملی سے ملاقاتیں نہیں ہو رہی, کسی ہیومن کوئی انٹریکشن نہیں ہے, اگر کسی کو سلام کرتے ہیں وہ جواب نہیں دیتے. پھر انہوں نے کہا کہ ان کو کتابیں نہیں دی جا رہی, وکیلوں کو نہیں ملنے دیا جا رہا, ڈاکٹرز کو رسائی سے محروم کر دیا گیا ہے. انہوں نے کہا بین الاقوامی انسانی حقوق کے معیارات کے بالکل خلاف ہے جو کچھ عمران خان کے ساتھ کیا جا رہا ہے. اقوام متحدہ کے نیلسن منڈیلا قواعد کے تحت 15 مسلسل دنوں سے زیادہ قید تنہائی ممنوع ہے اور اسے تشدد کے مترادف قرار دیا جاتا ہے. عمران خان سے یہ سلوک 15 دن نہیں بلکہ 3 سال سے ہو رہا ہے اور وہ یہ سب کچھ برداشت کریں. پاکستان کی اپنی سپریم کورٹ میں اب اس کی انٹرونشن ہو چکی ہے, ایک رپورٹ جمع ہو چکی ہے اور سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ ذاتی معالجین تک رسائی دی جائے, خاندان سے ملاقاتیں کروائی جائیں, بیٹوں سے 2 بار بات کروائی جائے. اس کے باوجود احکامات کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے. اب یہ معاملہ محض پاکستان کی داخلی سیاست کا نہیں رہا, یہ انسانی حقوق کا ہنگامی بحران بن چکا ہے. عمران خان کے برطانیہ کے ساتھ گہرے اور دیرینہ تعلقات ہیں. انہوں نے آکسفورڈ یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کی ہے, آکسفورڈ یونیورسٹی کی کرکٹ ٹیم کی قیادت کی اور کئی برس تک انگلینڈ میں کاؤنٹی کرکٹ کھیلی. اس ملک کے ساتھ ان کا تعلق نصف صدی سے بھی زیادہ پر محیط ہے. یہاں پہ رک کے ایک اور بات بتا دوں کہ 21 کپتان
کرکٹ کے بڑے کپتان جو ہیں وہ لیٹر لکھ چکے ہیں پاکستان کے وزیر اعظم کو. اور کتنی شرمناک بات ہے کہ پاکستان کے کرکٹر سابق ہوں موجودہ ہوں وہ مکمل طور پہ خاموش ہیں. ان کو شرم آنی چاہیے کہ کل کو عمران خان رہا ہوگا یہ سارے بنی گالا لائن بنا کے جا رہے ہوں گے. اس کے بعد جمائمہ صاحبہ نے کہا ہے کہ عمران خان کی فلاحی خدمات کو بین الاقوامی سطح پر تسلیم کیا گیا ہے جن میں پاکستان کا واحد مفت کینسر ہسپتال اور ایک یونیورسٹی قائم کرنا بھی شامل ہے. ان کے دونوں بیٹے میرے بیٹے سلمان اور قاسم برطانوی شہری ہیں. انہیں ہزاروں میل دور بیٹھ کر اپنے والد کی بگڑتی ہوئی صحت جو ہے اس کو وہ دیکھنے پر مجبور کیا جا رہا ہے. انہیں پاکستان آ کر اپنے والد سے ملنے سے روکا گیا, ویزے دینے سے انکار کیا گیا, حکومتی عہدیداران کی جانب سے سرعام خود ان کی گرفتاری کی دھمکیاں دی گئیں اور یہاں تک کہ عدالت کی جانب سے مقرر کردہ باقاعدہ فون کال سے بھی محروم رکھا گیا. میں نے برطانوی حکومت سے 12 اپیل کی ہے کہ وہ مداخلت کرے. پس پردہ سفارتی ذرائع سے مداخلت کی مبینہ کوششیں واضح طور پر ناکام ہو چکی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ پس پردہ جو کوششیں ہیں وہ ناکام ہو چکی ہیں. پھر وہ کہتی ہیں کہ مجھے تحریری طور پر بتایا گیا تھا کہ میرے بیٹے جو برطانوی شہری ہیں اپنے والد سے ملنے پاکستان اگر جاتے ہیں تو انہیں گرفتار اگر کر لیا جاتا ہے تو برطانیہ مداخلت نہیں کرے گا. اور پھر وہ کہتی ہیں کہ اس میں برطانیہ کو اپنا موقع واضح کرنا چاہیے. پاکستان سے مطالبہ کیا جائے کہ وہ اپنی سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل کرے, عمران خان کو طبی سہولیات تک رسائی بحال کرے اور انہیں اپنے خاندان سے ملاقات کا حق دے, طویل قید تنہائی ختم کرے اور ان کی بنیادی انسانی حقوق کا تحفظ یقینی بنائے. پاکستان وہ کہتی ہیں کہ انٹرنیشنل قوانین کا پابند ہے اور برطانیہ کی روایات نہیں ہیں کہ وہ من مانے حراستی اقدامات, غیر انسانی سلوک اور بنیادی حقوق سے محرومی کے خلاف آواز اٹھاتا ہے. اگر ہم ان اصولوں کا حوالہ صرف اس وقت دیں جب ہمارے لیے آسان ہو اور جب یہ اصول سیاسی طور پر ناگوار ہوں تو انہیں نظر انداز کر دیں تو پھر ان اصولوں کی کوئی حقیقی جو ہے وہ حقیقت سامنے نہیں رہ جاتی. اور وہ کہتی ہیں کہ اپیل ہے کہ آپ درست جو ہیں وہ اقدامات کریں. تو بہرحال جس طرح سے میں نے آپ کو عرض کیا کہ حکومت کی نظرثانی اپیل کو نظرثانی درخواست کو نمبر الاٹ ہو چکا ہے اور اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان کی جو توہین عدالت کی ڈاکٹر عثمان کی توہین عدالت کی درخواست ہے اس کو کب جو ہے وہ نمبر لگتا ہے. اور آج ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, وہ ہوئی ہے کہ کچھ قیدیوں کی جانب سے درخواستیں دائر کروائی گئی اسلام آباد کورٹ میں اور وہ اس جج کے سامنے لگائی گئی ہیں, جسٹس آصف کے سامنے جسٹس ڈوگر نے لگائی ہیں, جس کے بیٹے نے 2 معصوم بچیوں کو کچل دیا تھا اور پھر اس کو جس طرح سے بچایا گیا اور سیٹ پہ بٹھایا, اس کے بیٹے کو بھی بچایا گیا اور ان کو بھی جس طرح سے جج بنایا گیا اور لگایا گیا وہ سب کو پتہ ہے. تو ایسے ججز کو عمران خان کے کیسز نہیں سننے چاہیے جن کا براہ راست عمران خان سے دشمنی ہے کہ عمران خان جس آئینی ترمیم کے تحت وہ آئے ہیں عمران خان اس آئینی ترمیم کے خلاف ہے, تو کیسے انصاف کر سکتے ہیں عمران خان کے خلاف؟ آج تک ان کا ایک فیصلہ ایسا نہیں ہے جو بتایا کہ انصاف کیا انہوں نے عمران خان کے ساتھ, چاہے وہ ہائی کورٹ کے وہ ججز ہوں جو 26ویں آئینی ترمیم کے تحت آئے ہیں, چاہے وہ سپریم کورٹ کے وہ ججز ہوں جو 26ویں آئینی ترمیم کے بینیفیشری ہیں. آج تک ایسا نہیں ہوا. تو میرا خیال ہے پی ٹی آئی کا پورا فوکس اس چیز پر ہونا چاہیے کہ چیف جسٹس پاکستان اب یہ کیس لگائیں, اگر نہیں لگاتے تو سب سے زیادہ سوالات چیف جسٹس پاکستان جسٹس جائیہ خان آفریدی پر اٹھیں گے. جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ سے کو آگاہ کریں گے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.